बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। अशाया नबी की किताब उसका 30 बाब। मिस्र से मुआहदा। हाय वो बागी फरजंद, खुदावंद फरमाता है, जो ऐसी मुशावरत करते हैं जो मेरी तरफ से नहीं, और मुआहदा करते हैं जो मेरी रूह से नहीं, ताकि गुनाह पर गुनाह बढ़ाते जाएं, जो मेरे मुंह से पूछे बगैर मिस्र को जाने के लिए रवाना होते हैं, ताकि फिरौन की ताकत की मदद पाएं और मिस्र के साए में पनाह लें। मगर फिरौन की ताकत तुम्हारे लिए शर्मिंदगी होगी, और मिस्र के साया में पनाह लेना नंग होगा। उसके रईस सौन को गए और उसके एलची हनेस में जा रहे हैं। ये सब ऐसी कौम से शर्मिंदगी उठाएंगे जिससे उन्हें पैदा नहीं, जिनके पास ना कुछ मदद और ना कुछ नफा है, बल्कि फकत रसवाई और खजालत है। दुख और मुसीबत की सरजमीन में, जहाँ से शेरनी और शेर और अफेई और उड़ने वाले सांप आते हैं, वो अपनी दौलत को गधों की पीठ पर और अपने खजानों को ऊंटों के कुहाल पर ऐसी कौम की तरफ ले जाते हैं जो उन्हें नफा ना पहुंचाएगी, क्योंकि मिस्र की मदद बातल और बेफायदा है। इस वास्ते मैंने उसे रब कहा जो सुस्ती से बैठा है। अब तू जा और तख्ती पर ये उसके सामने लिख और किताब में कलम बंद करके वो आखिरी दिनों में हमेशा के लिए शहादत हो, क्योंकि ये एक बागी कौम है। ये झूठे फरजंद हैं, यानी ऐसे फरजंद जो खुदावंद की शरीयत के सुनने से इनकार करते हैं। वो रूआ नबियों से कहते हैं कि रुआ मत देखो, और नबियों से कि हमारे लिए सच्ची बात ना करो, बल्कि हमसे चपलूसी की बात करो और हमारे लिए गमराही की बातों की नबूवत करो। राह से मुड़ो, रास्ते से फिर जाओ, और इस्राएल के कदूस को हमारे सामने से दूर रखो। इसलिए इस्राएल का कदूस यूं फरमाता है, चूंकि तुमने इस कलमा को रद्द किया और तुमने कंजरूही और झूठ पर भरोसा रखा और उन पर इतबार किया, इसलिए ये बदी तुम्हारे लिए ऐसी होगी जैसी फटी हुई दीवार जो गिराई चाहती है, ऊंची उभरी हुई दीवार जिसका गिरना नागहां एक दम में हो, और वो उसे तोड़ देगा, जैसे कुम्हारों का बर्तन जो बेसराख तोड़ा जाता है, और उसके टुकड़ों में से ऐसा ठीकरा नहीं मिलता जिसमें चूल्हे में से आग ली जाए या कुंड में से थोड़ा पानी निकाला जाए। क्योंकि माला खुदावंद इस्राएल का कदूस यूं फरमाता है कि तौबा करके और चैन से रह कर तुम बच जाओगे, और खामोशी में तवक्कल में तुम्हारी कुव्वत होगी। लेकिन तुमने ना चाहा और तुमने कहा नहीं, बल्कि हम घोड़ों पर भाग जाएंगे, इसलिए तुम भागोगे, और हम तेज रू जानवरों पर सवार होंगे, इसलिए तुम्हारा पीछा करने वाले ज्यादा तेज रू होंगे। एक की धमकी से 1000 भागेंगे, और 5 की धमकी से 10,000, यहाँ तक कि सतून की तरह पहाड़ की चोटी पर और झंडे की मानद पहाड़ी पर छोड़े जाएंगे। इसलिए खुदावंद इंतजारी करता है ताकि तुम पर रहम करे, और इसी वास्ते वो देर करेगा ताकि तुम पर मेहरबानी जाहिर करे, क्योंकि खुदावंद आदल खुदा है।
مبارک ہیں وہ سب جو اس کا انتظار کرتے ہیں، کیونکہ اے سیون کی قوم جو یروشلم میں بسے گی، تو بعد ازاں نہیں روئے گی، بلکہ وہ تیرے چلانے کی آواز پر تجھ پر رحم کرے گا۔ جس وقت وہ سنے گا وہ تجھے جواب دے گا، اور خداوند تجھے تنگی میں روٹی اور دشواری میں پانی دے گا، پر تیرا معلم ہمیشہ کے لیے چھپا نہ رہے گا، بلکہ تیری آنکھیں تیرے معلم کو دیکھیں گی، اور تیرے کان تیرے پیچھے سے بولنے والے کا یہ کلمہ سنیں گے کہ راہ یہی ہے، تم اس پر چلو، جب تم دہنے اور جب تم بائیں مڑنا چاہو، اور تو اپنی چاندی کی مورتوں کی تختیوں کو اور سونے کے ڈھالے ہوئے بتوں کے پردے کو ناپاک کرے گا، اور حیض کے لیے لتے کی طرح تو اسے پھینک دے گا، اور اس سے کہے گا دور ہو جا، اور وہ تیرے بیج پر جو تو زمین میں بوئے میں برسائے گا، اور زمین کے غلے کی روٹی پر مغزار اور موٹی ہوگی۔ اس روز تیرے مویشی وسیع چراگاہوں میں چریں گے، اور بیل اور گدھوں کے بچے جو زمین میں ہل کو کھینچتے ہیں نمکین چارہ کھائیں گے، جو بیلچہ اور چھاچ سے اڑا کر صاف کیا گیا ہو، اور ہر ایک بلند پہاڑ پر اور ہر ایک اونچی پہاڑی پر اس بڑی خون ریزی کے دن جب برج گر جائیں گے، چشمے اور پانی کی نہریں ہوں گی، اور چاند کی روشنی سورج کی روشنی کی مانند ہوگی، اور سورج کی روشنی 7 گنے زیادہ دنوں کی روشنی کی طرح ہوگی، جس روز خداوند اپنے لوگوں کی شکستگی کو باندھے گا، اور ان کی چوٹ کے زخم کو شفا دے گا۔ دیکھ، خداوند کا نام دور سے آتا ہے، اس کا غضب بھڑکا ہوا ہے اور بوجھ گراں ہے، اس کے ہونٹ غصے سے بھرے ہیں، اور اس کی زبان بھسم کرنے والی آگ کی طرح ہے، اور اس کا سانس اچھلے ہوئے سیلاب کی طرح گردن تک پہنچتا ہے۔ وہ قوموں کو نابودگی کی جھاڑ سے جھاڑے گا، اور امتوں کے جبڑوں میں گمراہی کی لگام ڈالے گا، اور عید کی تصدیق کی تلقید کی رات کی مانند تمہارے لیے گیت گانا ہوگا، اور دل کی خوشی اس آدمی کی سی ہوگی جو بانسری بجاتا ہوا خداوند کے پہاڑ یعنی اسرائیل کی چٹان کی طرف جائے، اور خداوند اپنی آواز کا جلال سنائے گا، اور غضب کی شدت اور بھسم کرنے والی آگ کے شعلے اور طوفان اور بارش اور زلزلہ کے پتھروں سے اپنے بازو کا نازل ہونا دکھائے گا، کیونکہ خداوند کی آواز سے اشور پچھاڑا جائے گا اور چھڑی سے مارا جائے گا، اور سزا کی لاٹھی کی ہر ایک چوٹ جو خداوند اسے لگائے گا وہ خنجریوں اور بربطوں کے ساتھ ہوگی، اور وہ اس سے کڑکڑانے والی لڑیاں لڑے گا، اس سے کڑکنے والی لڑائیاں لڑے گا، کیونکہ اس کے جلانے کا مقام کل سے آراستہ کیا گیا ہے، وہ بھی بادشاہ کے لیے تیار کیا گیا، گڑھا گہرا اور وسیع ہے، آگ اور ایندھن کثرت سے موجود ہے، اور خداوند کا دم گندھک کے سیلاب کی مانند اسے بھڑکاتا ہے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔